बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी, अहल सुन्ना व जमात का ये तुरा इम्तियाज़ है कि सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की महब्बत और अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की मवद्दत हमारे ईमान का हिस्सा है। हम सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को भी नहीं छोड़ सकते। अगर कोई बदबख्त उनकी शान में हर्जा सराई करेगा, गुस्ताखी करेगा, तो हम उसका ताक़ुब करेंगे। सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का दिफा करेंगे। इसी तरह ये सआदत भी रब ताला ने हम सुन्नियों के खाते में लिखी है, सुन्नियों के हिस्सा में रखी है। अगर कोई बदबख्त नासबी खारजी अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की शान में हर्जा सराई करेगा, गुस्ताखी करेगा, बेअदबी करेगा, शान को घटाने की कोशिश करेगा, तो हम उसका मुहासबा करेंगे, हम ताक़ुब करेंगे और अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का दिफा करेंगे। ये सआदत मेरे रब ने अहल सुन्ना व जमात को अता फरमाई है। अजीज़ान गिरामी, बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जो हस्तियाँ हमारी अकीदत का मरकज़ व महवर हैं, हमारी मोहब्बत का मरकज़ व महवर हैं, सहाबा किराम और अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को, कि जिनसे हम मोहब्बत करें, जिनका जिक्र खैर करके हम अपने नामा आमाल में इजाफ़ा करें, अपनी नेकियों में इजाफ़ा करें, अफसोस कि हम इन हस्तियों को महल्ले नज़ा बना दिया। मुबाहसे मुनाजरे, कोई सहाबा किराम की मोहब्बत में शान अहले बैत में गुस्ताखी करता है, उनकी शान को कम करता है। कोई शान अहले बैत बढ़ाते हुए सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की शान में गुस्ताखियाँ बेअदबियाँ करता है। अहल सुन्ना व जमात का ऐसे लोगों से वास्ता नहीं है। सहाबा और अहले बैत दोनों की मवद्दत महब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। अजीज़ान गिरामी, कुछ रोज़ कबल एक नासबी वहाबी मौलवी साहब की वीडियो सुनी। मेरे भाइयों, यजीद रहमतुल्लाह अलैह का दिफा ये वल्ला नासबियत नहीं है। क्यों? यजीद का दिफा दरअसल उन सहाबाए किराम का दिफा है जिन्होंने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के मुकाबले में यजीद रहमतुल्लाह अलैह की बैत की। ये उन सहाबाए किराम का दिफा है जो अपनी वीडियो के अंदर यजीद का दिफा कर रहे थे। यजीद को रहमतुल्लाह अलैह रदी अल्लाह ताला अन्हु जैसे अलकाब भी दिए। यकीनन ये काबिल मुज़म्मत है। अजीज़ान गिरामी, जहाँ यजीद का दिफा किया और यजीद के दिफा को सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के दिफा का बुनियादी किला करार दिया, वहीं ये भी बकवास की बोंगी मारी कि यह सुन्नियत है, नासबियत नहीं है। याद रखें, दरअसल यही नासबियत है। और फिर सबसे बढ़कर उस बदबख्त जहल मौलवी साहब ने जो बकवास की है वो ये कि सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन जिन्होंने यजीद की बैत की, वो किन हालात में की, उनका पस मंज़र क्या है, ये अलग बहस है, मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता। उस बदबख्त जहल मौलवी साहब ने यह कहा कि ये उन सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का दिफा करना है कि जिन्होंने इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबला में, ये अल्फाज थे, इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु सरकार के मुकाबला में यजीद की बैत की। यजीद का दिफा दरअसल उन सहाबाए किराम का दिफा है
جنہوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابلے میں یزید رحمت اللہ علیہ کی بیعت کی۔ یہاں اب اس جہل نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو امام حسین پاک کا مقابل بنا دیا، آپ کے مقابلہ میں آپ کا مخالف بنا دیا۔ اب یہ کتنی بڑی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی شان میں گستاخی ہے کہ جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اہل بیت اطہار کا ادب و احترام کرتے تھے، محبت کرتے، مودت کرتے تھے، شان بیان کرتے تھے، حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں ہستیوں کے بوسے لیا کرتے تھے، اب وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین امام حسین کے مقابلہ میں یزید کی بیعت کیسے کریں گے؟ الفاظ پہ توجہ کرنی ہے، امام حسین کے مقابلہ میں یزید کی بیعت کی، یہ ناصبی مولوی صاحب کے الفاظ تھے۔ اس کا پس منظر، وہ کن حالات میں بیعت ہوئی، وہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن یہ مولوی صاحب کی گستاخی بے ادبی ہے۔ اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین کی شان کو جہاں کم کیا، بے ادبی کی، گستاخی کی یزید کی شان بیان کر کے، وہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی بھی گستاخی ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان کو اہل بیت اطہار علیہم رضوان کا مخالف بتلا دیا، مقابلہ کرنے والا بتلا دیا۔ اب یہ کتنی بڑی گستاخی ہے۔ اس جہل کو اتنا پتہ نہیں ہے کہ صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آپس میں شیر و شکر تھے، محبت کرنے والے تھے۔ بہت سارے واقعات ملتے ہیں اور یہ تاریخ روایات کی کتب اس باب میں بھری پڑی ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حسنین کریمین کے مقابل نہیں تھے، مخالف نہیں تھے، ان کے بوسے لینے والے تھے، ان کی شان بیان کرنے والے تھے، ان کا ادب و احترام کرنے والے تھے۔ یہ ناسبیت ہے یزید کا دفاع کرنا، اور پھر دفاع کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام کے دفاع کا بنیادی قلعہ قرار دینا اور اس کو پھر سنیت کا نام دینا، یہ مولوی صاحب کی اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی شان میں دیدہ دلیری ہے، ہرزہ سرئی ہے، گستاخی ہے، بے ادبی ہے۔ علماء اہل سنہ و جماعت اس مولوی صاحب کا محاسبہ کریں۔ اگر مولوی صاحب کو اپنے علم پر اتنا ناز ہے، گھمنڈ ہے، اگر جناب کو علم کا کیڑا تنگ کرتا ہے تو انشاءاللہ العزیز ہم غلامان صحابہ و اہل بیت اس کا یہ کیڑا ماننے کے لیے ہم ہر وقت حاضر ہیں۔ یہ بتائے کس جگہ پر آنا ہے، اس سے بحث کرنی ہے، مناظرہ کرنا ہے۔ ہم یہ بتائیں گے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھے، یزید کے ساتھ نہیں تھے۔ لہذا سنیت قرار دینا یزید کے دفاع کو، یہ سنیت نہیں ہے، یہی ناسبیت ہے۔